प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज के खिलाफ हुकूमत ने आज बहुत बड़ा ऐलान कर दिया और उन्हें तहकीकात के लिए पाकिस्तान वापस लाया जाएगा यूएई से। ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा ने बड़ा जुर्रतमंदाना ऐलान किया है। मलिक रियाज साहब कह रहे हैं कि जब वो राज खोलेंगे तो खोलें भाई राज। मैं इस प्लेटफॉर्म से आपको दावत देता हूँ, आए मुझे बताएं आपने किस किस को नवाजा, कौन सा सियासतदान है, कौन सा ब्यूरोक्रेट है, कौन सा जर्नैल है, कौन सा जर्नलिस्ट है, आए बताएं। मलिक साहब जुर्रत करें, आगे बढ़ें। इमरान खान ने भी आपको कहा है कि नाम दें, अगर इमरान खान की टीम के लोग हैं उनके नाम भी लाएं, नून लीग के हैं उनके नाम भी लाएं, पीपल्स पार्टी है उनके नाम भी लाएं, कोई एंकर है उसके नाम भी लाएं। जुर्रत करें और आगे बढ़ें। पीका एक्ट पर बड़ा शोर मचा हुआ है। आज सेनेट में बिल पास नहीं हुआ, कमेटी को रेफर कर दिया गया। पीपल्स पार्टी नाराज हो रही है या ड्रामा रचा रही है, ये भी मैं बताऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, मैं हूं तारिक सुमैर डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज के खिलाफ हुकूमत ने आज बहुत बड़ा ऐलान कर दिया और उन्हें तहकीकात के लिए पाकिस्तान वापस लाया जाएगा यूएई से। ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा ने बड़ा जुर्रतमंदाना ऐलान किया है। मलिक रियाज साहब कह रहे हैं कि जब वो राज खोलेंगे तो खोलें भाई राज। मैं इस प्लेटफॉर्म से आपको दावत देता हूँ, आए मुझे बताएं आपने किस किस को नवाजा, कौन सा सियासतदान है, कौन सा ब्यूरोक्रेट है, कौन सा जर्नैल है, कौन सा जर्नलिस्ट है, आए बताएं। मलिक साहब जुर्रत करें, आगे बढ़ें। इमरान खान ने भी आपको कहा है कि नाम दें, अगर इमरान खान की टीम के लोग हैं उनके नाम भी लाएं, नून लीग के हैं उनके नाम भी लाएं, पीपल्स पार्टी है उनके नाम भी लाएं, कोई एंकर है उसके नाम भी लाएं। जुर्रत करें और आगे बढ़ें। पीका एक्ट पर बड़ा शोर मचा हुआ है। आज सेनेट में बिल पास नहीं हुआ, कमेटी को रेफर कर दिया गया। पीपल्स पार्टी नाराज हो रही है या ड्रामा रचा रही है नाराजगी का, ये भी मैं बताऊंगा। सबसे पहले मैं आता हूं नाज़रीन मलिक रियाज साहब वाले मामले पे। मैं यहां जो भी बोलूंगा हकायक पे मबनी बात करूंगा, कोई सुनी सुनाई बात नहीं करूंगा। मलिक रियाज साहब का अपना इंटरव्यू है सलीम साफी के साथ जियो न्यूज़ पे। कहते हैं मैं फाइलों को पहिया लगाता हूं। क्या मतलब है पहिया लगाने का? रिश्वत देता हूं तो मेरा काम आता है। यही है ना मलिक साहब आपका? क्यों सलीम साफी साहब, आप मेरे बड़े मोहतरम हैं, आपसे नाराज भी हुए थे उस इंटरव्यू के दौरान, तो ये बात सच है। बैरिया का निशान आपको कैसे मिला? नाम एडमिरल मंसूर उल हक जो उस वक्त बैरिया के सरबराह थे, उन्होंने आपसे रिश्वत ली थी, फिर वो अमेरिका चले गए, फिर उनको नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान लाया गया, नैब ने उस पर कार्रवाई की। आपने हाउसिंग प्रोजेक्ट दिया, बिजनेस किया, ठीक है, कोई बुरी बात नहीं बिजनेस करना, लेकिन आपने गरीबों की ज़मीनों पे कब्जे भी कराए। मैं अपनी आंखों से देखे हुए मनाजर हैं रावलपिंडी में, कलर सईदा में, क्या क्या वाक़यात नहीं हुए। 2009-10 में चौधरी निसार अली खान सीनियर सियासतदान, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन थे। उनके हल्का कलर सईदा से 36,000 कनाल ज़मीन उन्होंने वापस करवाई गरीबों की। क्या ये रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं है मलिक साहब? और आपने मलिक साहब चौधरी निसार को काबू करने के लिए उनके भाई जनरल इफ्तिखार साहब को के साथ रब्ता किया था और कहा था एक दफ़ा मुलाकात कर लें। चौधरी निसार ने आपको मुलाकात नहीं की। सिर्फ 2 पॉलिटिशियन हैं जिनका मैं ज़ाती तौर पे मुझे पता है, जो आपसे नहीं डरे, आपसे मरूब नहीं हुए, आपकी पेशकशों में को कबूल नहीं किया। एक का नाम है चौधरी निसार अली खान और दूसरा नाम है ख्वाजा आसिफ। ये मैं पहली दफ़ा बात नहीं कर रहा, बहुत दफ़ा कर चुका हूँ नाज़रीन, हर जगह करता हूँ। नून लीग की क़यादत भी आपकी कहानी है, पीपल्स पार्टी की क़यादत भी आपकी कहानी है,
اور عمران خان کا تو 190 ملین پاؤنڈ اور 458 کنال، ہیرے کی انگوٹھیاں، 220-40 کنال موڑا نور یعنی بنی گالا، وہاں پہ زمین یہ آپ نے ایسے ہی دے دی۔ بیریا ٹاؤن کے اندر اگر کسی الاٹی کو پلاٹ الاٹ ہوتا ہے، وہ خریدتا ہے، انویسٹمنٹ کرتا ہے، اس میں اگر ایڈیشنل زمین آ جاتی ہے، کارنر پلاٹ ہوتا ہے یا کوئی اور ہوتا ہے، تو بیریا ٹاؤن اس سے بھی پیسے لیتا ہے۔ لیکن جب آپ نے کسی کو نوازنا ہو، اپنا کام نکلوانا ہو، تو پھر 458 کنال بھی ہوتی ہے، باقی ہاؤسز بھی بن جاتے ہیں، لاہور میں بھی بن جاتے ہیں، کراچی میں بھی بن جاتے ہیں، بڑے بڑے ہاؤسز۔ بلاول ہاؤس کا حوالہ بھی دیا جاتا ہے لاہور کا کہ ملک صاحب نے بنا کے دیا۔ تو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نام، بھئی لیں نام، آپ لیں نام۔ وہ جو دریائے سواں ہے راولپنڈی میں، اس کا رخ آپ نے موڑا، اس کی سائڈوں والی جگہوں پہ قبضے ہوئے، سرکاری شاملات کی زمینوں پہ قبضہ ہوا راولپنڈی میں۔ چودھری پرویز لائی نے بھی آپ کا بڑا ساتھ دیا تھا۔ ایک احمد خان صاحب ہیں، راجہ حامد نواز، جو راجہ بشارت کے بہت قریبی عزیز ہیں، ان کے 27 کروڑ ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں آپ کے پاس۔ وہ بھی، ان کا بھی معاملہ ہے، بہت سے اور بھی معاملات ہیں، میں کسی ذات کے حوالے سے نہیں جانا چاہتا۔ لیکن خواجہ آصف صاحب ہوں یا چودھری نثار ہوں، میں ان دونوں پولیٹیشنز کے حوالے سے مجھے ذاتی طور پہ پتہ ہے کہ آپ نے، اور خواجہ آصف کو تو آپ نے کئی مرتبہ فونیں بھی کی تھی کہ یہ میرے خلاف باتیں نہ کیا کرو ٹی وی پہ آ کے، میرے خلاف پریس کانفرنسز نہ کیا کرو۔ تو آج خواجہ صاحب نے جو کچھ کہا ہے، میں ذرا وہ تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں۔ انہوں نے کہا کہ ملک ریاض نے دولت کے زور پر ملک بھر میں زمینیں خریدیں، ان کے اثاثوں کی قومی سطح پر تحقیقات ہونی چاہیے، حکومت ان پر ہاتھ ڈالے گی اور انہیں متحدہ عرب امارات سے واپس لائے گی۔ وہ کہتے ہیں، خواجہ صاحب کہتے ہیں کہ ملک صاحب جی میں نام لوں گا، تو بھئی لیں نام، سب کے نام لیں، اثاثے ہیں بتائیں۔ یہ ساری کہانی ہے جو کچھ ہے۔ یہ کوئی حسن نواز کا بھی ذکر آتا ہے کہ لندن میں ان سے آپ نے کوئی گھر خریدا تھا جس کی یہ پیسے تھے، تو اس میں بتا دیں۔ این سی اے نے وہاں تحقیقات شاید کی ہوں گی اس کی اس وقت، تو بتا دیں۔ میں تو یہی کہوں گا ملک صاحب آئیں، آپ خود نہیں بتاتے، ایک آپ کا پسندیدہ اینکر ہے، اسی کو لسٹ دے دیں، وہ پڑھ کے سنا دے گا۔ بہت سے آپ کے، میں کسی کا نام لینا نہیں چاہتا، مناسب نہیں ہے سمجھتا، لیکن دھمکیاں نہ دیں جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ آپ آئیں میدان میں، آئیں، پھر کھل کر آئیں میدان میں، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ پھر ناظرین دوسرا معاملہ ہے، آج پارلیمنٹ کے اندر مشترکہ اجلاس تھا، 8 منٹ کے اندر 4 قانون گورنمنٹ نے پاس کر لیے۔ اپوزیشن احتجاج کرتی رہی، نعرے لگاتی رہی جو روز ہوتا ہے، اور اپنا کام دکھا دیا گورنمنٹ نے۔ پھر سینٹ میں جو پیکا ایکٹ گیا ہے، پاس نہیں ہو سکا آج۔ ڈپٹی چیئرمین سیدال خان ناصر نے صدارت کی اور وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کو بھیج دیا انہوں نے، وہاں زیر غور آئے گا، 3 دن میں رپورٹ آئے گی۔ پیپلز پارٹی ناراضگی کا اظہار کر رہی ہے، بلاول صاحب کہہ رہے ہیں جی مشاورت نہیں کی گئی۔ ہاں بھائی مشاورت ہونی چاہیے تھی، لیکن آپ باہر اعتراض کرتے ہیں، اندر ووٹ نہ دیتے نا بلاول صاحب۔ آپ کی پارٹی نے کل ووٹ دیا قومی اسمبلی میں، سینٹ میں نہ دیں آپ ووٹ، جرت کریں نا پھر۔ آپ بھی تو میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تو وہ والی بات کر رہے ہیں۔ کھیلنا ہے پھر کھل کے کھیلیں، اپوزیشن کرنی ہے اپوزیشن کریں، گورنمنٹ ہے تو پھر گورنمنٹ بن کے رہیں، یہ ڈبل سٹینڈرڈ نہ اپنائیں۔ تو ناظرین انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔